अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, आपको बता देते हैं कि हमारी जम्मू कश्मीर की सरजमीन की जब बात होती है तो कश्मीर खित्ते को अक्सर सूफियों, वलियों और सन्नतों की सरजमीन कहा जाता है। और यहाँ पर हर वक्त में अलग अलग तरीके से अलग अलग सूफ़ी आए और अपने तरीके से न सिर्फ एक बेहतर मयार ज़िंदगी फराहम करने की गरज से उन्होंने दर्स दिए, बल्कि ख़ुद सख्तियाँ झेल कर जम्मू कश्मीर के लोगों को इंसानियत से भी रोशनास करवाया। और इसके साथ साथ ये बात भी आपको बताए देते हैं कि सूफियों की इस सरजमीन पर कई एक ऐसे औलिया किराम आए जो न सिर्फ बगदाद से आए बल्कि दुनिया के दीगर ऐसे ममालिक से भी सफ़ीर बन के आए। और यहाँ पर अगर हम बर्शा की बात करते हैं, दीगर सूफियों की बात करते हैं, तो हर किसी ने यहाँ पर न सिर्फ बेहतर इंसानी ज़िंदगी गुजारने के हवाले से अलग अलग से दर्स दिए, बल्कि इसके साथ साथ जम्मू कश्मीर के अंदर इन सूफियों के हवाले से, इन औलिया किराम के हवाले से एक अच्छी खासी अकीदत भी लोग दिलों के अंदर रखते हैं। इस हवाले से नाज़रीन किराम, आपको मालूम होना चाहिए कि यहाँ हर महीने के अंदर किसी न किसी औलिया किराम का उर्स मुबारक भी मनाया जाता है। और इसके साथ साथ न सिर्फ अकीदत व एहतराम के साथ यहाँ पर ज़ायरीन उनकी ज़ियारतगाहों पर जाते हैं, बल्कि दीन इस्लाम के हवाले से उनकी खिदमत को भी याद किया जाता है। इस हवाले से नाज़रीन किराम, हमने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जाए जिसमें हम कश्मीर खित्ते की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर अलग अलग जगहों पर आए हुए सूफियों के हवाले से, औलिया किराम के हवाले से बात हो और उनकी ज़िंदगी पर थोड़ी सी रोशनी भी डाली जाए और किस तरीके से वहाँ पर उनके जितने भी वहाँ पर मद्दा आते हैं उनसे भी बात की जाए और किन करामात की वजह से वहाँ पर न सिर्फ अकीदतमंदों का एक तांता बंधा रहता है, बल्कि इसके साथ साथ यहाँ लोगों के अंदर वो कश्मीरियत अभी भी जिंदा है जो साल हा साल पहले भी देखने को मिलती थी। नाज़रीन इकराम, हमारे नुमाइंदे ने एक खुसूसी रिपोर्ट आज तैयार की है वाल्टेंगो कुंड कुलगाम इलाके में, जहां हम बात करते हैं कुल मिलाकर के सूफीज़म की जब बात होती है तो वाल्टेंगो कुंड इलाका कुलगाम जिले का एक दूर दराज इलाका है, जहां पर हज़रत नूर शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत शरीफ है। और वहाँ पे इस वक्त उनका 475वां उर्स पाक नहायत ही अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है, जहाँ इस वक्त भी बर्फ होने के बावजूद हज़ारों की तादाद में अकीदतमंद न सिर्फ जम्मू कश्मीर के हर हिस्से से आ रहे हैं बल्कि दीगर मुल्क के हिस्सों से भी अकीदतमंद इस वक्त वहां पे आ रहे हैं और अपनी मुराद के हवाले से वहां पे इबादतों में मसरूफ नजर आते हैं। क्या कुछ सूरत हाल है, इस हवाले से बीजबेहाड़ा के हमारे नुमाइंदे शाहिद हबीब ने कुलगाम से इतला दी है कि उन्होंने ज़ियारत पाक का दौरा किया और वहां पर उर्स पाक के हवाले से चल रही तैयारियों और साथ साथ वहां पर मनाए जा रहे इस दिन के हवाले से कई लोगों से बात की, मुंतजमीन से भी बात की और जिला तरक्याती कमिश्नर की तरफ से उठाए गए इक़दामात के हवाले से भी जानकारी हासिल की। क्या कुछ वो इस खुसूसी रिपोर्ट में दिखाते हैं हज़रत नूर शाह वली बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, आइए आप मुलाहजा फरमाइए। उर्दू कश्मीर में मैं हूं आपका मेजबान शाहिद हबीब और मेरे साथ है कैमरा पर्सन साकिब तांत्रे। नाज़रीन, आज हम आए हैं वाल्टेंगो कुंड इलाके में, जी हाँ, जिले कुलगाम का दूर दराज का इलाका है और ये इसलिए माना जाता है कि यहाँ पे जो ज़ियारत शरीफ है नूर शाह वली बगदादी की, आज उनका जो है उर्स मुबारक यहाँ पे बनाया जा रहा है। इस सेगमेंट में हम बात करेंगे नूर शाह वली बगदादी रहमतुल्लाह अलैह उनकी जिंदगी के बारे में कि क्या उनकी मैसेज रही है और साथ ही साथ उर्स के बारे में बात करेंगे कि कैसे इसकी शुरुआत हुई और किस तरह से इसको मैनेज किया जाता है। क्योंकि अगर बात की जाए सेंट्रल कश्मीर से लेकर साउथ कश्मीर के तमाम इलाकों से यहाँ पे लोग हजारों की तादाद में आते हैं, तो इस बड़ी तादाद में इस कोविड के मामले में
किस तरह से यहाँ पे SOPs को फॉलो किया जा रहा है उस पर भी हम बात करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ कुछ लोग यहाँ पे हैं जो इस उर्स मुबारक यहाँ पे जो लोग आते हैं उनकी खिदमत में शामिल होते हैं। उनसे बात करते हैं नूर शाह वली बगदादी रहमतुल्लाह अलैह उनकी जिंदगी के बारे में और साथ ही उस उर्स के बारे में। जी, आप अपना नाम बताइए और कब से आप यहाँ पे? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मुश्ताक अहमद भट्ट, बस एजुकेशन डिपार्टमेंटस में बाइसेट उस्ताद काम कर तो यन पे बड़ गई तकरीबन ये दुम पान तन पे ये वाबस्त सुबह शाम योथान तो मुद्दा तो मकसद सिर्फ सोन कि गन रूहानी तरबियत मिलन इंशाअल्लाह साल रूहानी तरबियत मिलन। तो कूत काल गो वाबस्त? तकरीबन मैट्रिक्स पढ़ान वनस 70 वोर अलाव तो यन पे 15-10 वोर वोत तन पे वोत मे जियारत वाबस्त ये नई नई करामात वनकस मे पानस मे खानदर कोर पे आई मे गई बची ये मे दोम बची डम लग यह पा क्या बची लड़की कि या लड़की पे गोस बह डॉक्टर नश तमो दोप अमिस अकी जन यह कर रिमो यह बचन मज मे मोन यह कह बस पिछड़ा मे वो मे गर न कर मे खानदारी शेयर अलबत् ये हाजिरी बार बार दिवन दुआ कर मेनी खुदाया यह तुम हूँ कह बदल यमिस वली कमिस पास बह बार बार दुआ कर योतम नईम रेत गो ये मे तम दह सुबह USG कर तो अमिस बचस अकै जंग मगर ये सह तवल सपदो तमिस दोनवे जंग पे कर मे तमिस लेडी डॉक्टरस तुम कर बह हार्ट USG तुम लेटेस्ट USG गो तोर गई तुम यह करामात पे कर तमो मे सत यह क्या करूँ तो मे तुम पे मे खवाबस मज कि पे यह बदल तथी अमे अलावा कमालात यम हावन ये कहें सोरस बे मगर ये गामस मज अगर तुम वो ये पर ईयर MBBS ग 2 या 3 बच्चे गए 3 बजे डॉक्टर। तो यह इलाक वल्टिंग पॉइंट इलाक सोन वन ये आई बड़ वली बड़ बार यह संग सवार यह आमुत बगदादी शरीफ पे आव यह बड़न वन तत पे वोत योत वोत ये लुकन हारियत रवई गसान ये पाई बर ये आव यम ब्रोट आज ब्रोट 20-25 वरी आए शहर का नफर आव तमिस बची तमिस बची तमिस ना अछन गाश की यमिस मिसाल दिवन तमिस अछन गाश के तम त्रो ये पायन पे त्राउन यीतिस कालस तमिस ये गाश आव तोतान द्राय नसा ये कह अमी नस्बत योतन यस तमिस ना बंद कर यम सिन अदना गला हून इसलिए वचन ये बार बार करामात वचन बार बार मुतसिल जियारत मुतसिल रोजान बेमिक ये वाबस्त थवित हर सात वचन नई नई करामात या कह चीज कह इन मोल वक्त कह बादशाह यीतन कह यीतन सह यन गो खर वन ये कुस बन कुस ये क्या बन सोरे यह पाई बड़ बार वली कामिल यह आमुत बगदादी शरीफ पे पता कर ये दोद गाय दुत दोद अक्सी वचस पे 12 वरियन खानदारी वच पनिस खानदारस दोपनिस चे थो दरवेश थोनिस यम 12 वरियन आसान बावच दोपनिस 12 वरियन बावच ये वोत अकिस कमरस मज बिहत ये खानदार चाव अमिस पाई बड़ वलियस नश चाव दोपनिस दोप खानदारा चे क्या वन खानदारी दोपनिस कहें दोपनिस नीर पनिस गानस तबीलस मज तत कर बह नाव कर बह नाव ये कर तम तक बह नाव
کیا ونن ہاریو کیا بدریو ونن تم درائے بہ چاروٲے درائے تم پتہ آو تم پتہ ون امس دلن تتن ہن بہت تم پہ تت پہ اون یم تشریف یت ولٹنگ گامس مز یہ کرن 12 ورین بیس جگہ یتن ہون مسجد شریف تتن ہون کرن 12 ورین کنہ پہ عبادت چن کرمز تت کنہ پہ برابر یم سندین پائے نازدینن ہند سوری نشان تو تم پہ تھون یتن ہون تھون تشریف اور یوتن یمن جوک در جوک یتن کشمیر پہ ہر جگہ پہ واتن اور تم یتن یون کھل گھن کی یہ بڑ بار اک میجر اک تھرس یمن پہ بھروسہ کی سہ آو یور سہ درو تمس بچہ کی ونکین تہ جتکت یوت یت صدر اقامن دس ژٕ گنڈ یہ منپ ژے آسی بچہ آسی اس لیے یہ پہ یہ علاقہ یہ کٲنٛسہِ ہُنٛد ایریا یہ روٗد یہ کت ژلی کینٛہہ وتھی تم یوت بارش منگنہِ یمہ علاقُک یمہ ایریُک أسۍ مانان یتی پہ بارش سپدن نظر یتی پہ تو ناظرین کتنی مقدس یہ جگہ ہے اور یہاں سے حاضرین جو ہے وہ دور دور کے علاقوں سے آتے ہیں، ان کی جو نیڈس ہوتی ہے وہ یہاں پہ پوری ہوتی ہے۔ تو ساتھ ہی ہم یہ کہیں گے کہ اگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے بات کریں تو کیا اس کی طرف دھیان دیا جاتا ہے اس کی رینوویشن کے حوالے سے یا پھر جو عرس مبارک ہے اس کے حوالے سے یہاں پہ جو فیسلٹیز ہوتی ہے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے باقی جو انیہ فیسلٹیز ہے کیا وہ برابر ہوتی ہے؟ ہم شکر گزار کہ یہ شین کی دہ برو مگر مز لگی پریت کھانا مشین کر سپلائی سلو کٹر کر سپلائی امہ علاوہ ٹریکٹر لگمت ایڈمنسٹریشن شکر گزار کہ دو پریت کھانا فیسلٹی کہ بجلی والن شکر گزار ڈی سی صاحب شکر گزار ایس پی صاحب شکر گزار کاپریشن پریت ڈپارٹمنٹن شکر گزار۔ ناظرین اب ہمارے ساتھ ہیں اوقاف کمیٹی ورٹنگ کنڈ کے ممبر، ان سے ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے اور اس عرس کے حوالے سے اور جو معلومات ہے وہ ہم حاصل کریں گے۔ تو جی آپ کا نام بتائیے اور اس عرس کے حوالے سے۔ میرا نام ہے نور محمد ماتو۔ جی تو اس عرس کے حوالے سے بتائیے۔ یہ آج ہم نے یہ سالانہ عرس نور شاہ بلند پایا ولی کامل حضرت سے نور شاہ ولی بغدادی کا منایا 11 فروری کو ہم نے یہ منایا، تو اس کے متعلق ریسرچ چل رہا ہے، لیکن تقریباً یہ 475واں سالانہ عرس ہم نے منایا۔ یہ نور شاہ ولی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ یہ بغداد سے آئے ہیں، سنگ سوار ہیں، یعنی 475 سال پہلے انہوں نے ہوا میں اڑان کے بارے میں کچھ جانکاری دی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سنگ سوار تھے، ان کی سواری جو تھی وہ پتھر تھی اور اسی پر چڑھ کے یہ آئے اور بڈگام میں ایک جگہ اترے، وہاں تک ونس وڈون تھی پڑھنا وڈون تت پہ آئی ون بہت پہ اب کی ساری بوزن لینگویج تمہ پہ آئی وڈون پہ آئی علاقے کونڈس مز یہ علاقے کونڈ ونکن 13 تمہ سات 13 گام مگر ونکن 22 بستی یہ علاقے کونڈ یم آئی تمہ سات نہ سڑکہ نہ بجلی نہ کھین چین تم وسائل مگر یمو کر سختی برداشت ساری علاقے کونڈک دین اسلام کے نور سے مالا مال یہن اوے موجود یہ تمام عرسوں مز یہ یوت زیادہ لول سان مناوان شان شوکت سان مناوان لکٹ بڑ ات مز نوان تاکہ یہ گوس روز روزن کیا سن منت امیک اسلام کے نور سے مالا مال کرمت۔ اور اس کے حوالے سے کیا جو ارینجمنٹس ہے اوقاف کمیٹی ورٹنگ کنڈ کے حوالے سے؟ اوقاف کمیٹی حضرت سے نور شاہ بغدادی رحمۃ اللہ علیہ یمو اس کیا کور اوقاف کی طرف گۄڈنیتھٕے یم زائرین یوان زائرین ہند خاطر کور اس کوشش کہ ان کچھ قسم سہولیت مل۔ گۄڈنیُک سہولیت یہ کہ اکامڈیشن ٹھیک پہ یتنس۔ دوٚیِم چیز یہ کہ یمن یہ گیر تمن کھین چینک انتظام تہند خاطر آو بالکل ہائجینک طریقس مز کھین چین تمن فراہم کرنا تمن کانٛہہ تہِ سہولیت تمن کانٛہہ تہِ مشکل آو نہٕ یہ کیٛاہ تمو یوٚژھ تمہِ انداز کوٚر اسہِ تمن سہولیت یہ کوشش کر حالانکہ اس دپو اس کور حتمی مگر یہ کیسا پاسبل گو تہ کور تم پتہ یہ چونکہ یہ وندک ٹائم آسان یہ پیو زیادہ شین دت تقریباً 7-8 فٹ شین مگر اوقاف کمیٹی دستور یمیک سالانہ عرس آسان امیک چٹھ نوان ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن خاص کر ڈی سی کولگامس نش نوان چٹھ ون تمام ڈپارٹمنٹ کرو الرٹ
تاکہ زائرین تمام کونو کشمیر کے کونو پہ جموں ڈویژن پہ زائرین اس دن یہ سہولیت خاطر کیونکہ ہوں شیم یہ کت ہوں نیبر کر لہذا ہر سال کر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تعاون دان مگر یہ زن جو زیادہ پہ شین پیومت ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یمیک زن سربراہ شوکت اعجاز بخش صاحب ڈی سی ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کولگام تم دس سٹھا کاپریشن دس تم کر تمام ڈپارٹمنٹن ہند سربراہ ان میٹنگ بلون تم دن ہدایات کہ کرو سا یہ کیا سا تھی پاسبل گھو پنہ طریقہ باقی سہولت جاننا چاہوں گا کہ نور شاہ ولی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی سے کیا مسئلے لوگوں کو ملتے ہیں؟ نور شاہ ولی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ میں ونو تہ ون یہ بلند پائے ولی کامل یہ خزر کوتا یہ بجر کوتا یہ رتبہ کوتا امیچ وضاحت علمدار کشمیر حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ اکسی جملس مز کرم اچھا ہمسائے علاقہ تک ونان برین لامڑ تحت اس درمیان خالی اخ پہاڑی یم سات علمدار کشمیر حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ برین لامڑ وت تک دون ترن دہن کینژن دہن تمو قیام کورمت تہد زیارت تم پتہ تمن ارادہ علاقہ کونڈس مز ینک یم سات ات پہاڑی پہ کھت تمام زن تم ساتھی تم ست اتی فرموک نظر دس گت علاقہ کونڈس کن ات ونک نصر بابا پھر سا واپس اوت وات کھار بہت بہائی ترک لہذا یہ نور شاہ ولی بغدادی تمہ تم سات ختمات 9 دہن پڑھن تم پہ نئی شامن یہ عرس یمو وونمت بھائی چارہ امن امان درس دتمت یمو رزق درس دتمت یمو امن امان درس دتمت یمو غریبن مدد کرن درس دتمت یم تمہ سات آمت یہ سا تحفہ بوزمت سہ لکن مز وقف کران تاکہ تم غریبن تہ سہارا ملان. ये कैसे पगा पूछे तो नाज़रीन बात हो रही है उस मुबारक के हवाले से. अगर बात की जाए यहाँ के आसपास के इलाकों में जो शॉप्स है यहाँ पे या फिर जो अन्य बिजनेस कारखाने हैं उनको भी इस उर्स के हवाले से काफी कुछ जो एक्सपेक्टेशंस होती है. तो ऐसे में हमारे साथ है यहाँ पे एक रेस्टोरेंट के ओनर, उनसे हम बात करेंगे कि किस तरह की उनको एक्सपेक्टेशन होती है और आज किस तरह से यहाँ पे जो है उनका काम काज चला. तो जी आप बताइए कि उसके हवाले से क्या कुछ तैयारियां होती है आपकी? अस्सलाम वालेकुम. मे नाव सोहेल अहमद मानटू. मे डे बिफोर डे कोर्मुत रेस्टोरेंट इनाग्रेशन. माशाअल्लाह यह दोहस पे तमाम गोडनिक लुकन बे यम गांव कन लुकन एक्सपेक्टेशन आसान बिजनेस के कैंसस टाइम बिहित बिजनेस कैंसस माशाअल्लाह यमन नेरान ये विंटर ऑफ सीजन यमन दोन दिन नेरान ये दोहस पे कोरोना के SOP फॉलो किस बिजनेस रोज कूत लुक तुम वो नियर अबाउट 30,000 लुक ये खतर सन औकाफ कमेटी अरेंजमेंट कोर्मुत SOP बरकरार तुम पान तुमुत कि गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन असल डिप्टी कमिश्नर साहब थो असल ये हिसाब किताब तिम इंतजाम खास कर म्यूनसिपल कमेटी दिवसरन ये सफाई पत्म दह पे लगातार सफाई कर. बिल्कुल अगर इस बात करो इलाका थोड़ा पसमान मानना पखर इलाका
ایڈمنسٹریشن کوتاہ توجہ یتھ کن دِوان حظ یا خاص کر یتھ زیارتس کن رینوویشن خٲطرٕ یا یۄس یپٲرۍ بزنس کمیونٹی چھِ اتھ تِمن چھا کینٛہہ یِوان مدد کرنہٕ حظ کیازِ شیٖن اگر أسۍ وٕچھو کم سے کم چھِ ییٚتٮ۪ن 4 یا 5 فُٹ چھِ وٕنکیٚس تہِ شیٖن حظ ایڈمنسٹریشن گۄڈنیٚتھ ایڈمنسٹریشن زبردست شکر گزار ماشاء اللہ سید نور شاہ ولی بغدادی أمۍ سٕنٛز عنایت اَسہِ گورمنٹ واریاہ پرسان تُلان حظ اَسہِ اوس اوترے گوٚو تۄہہِ اوترے ریسنٹلی گوٚو اناؤنسمنٹ اَسہِ چھُ واسطک ناگ یُس ییٚتہِ سید نور شاہ ولی بغدادی صٲب کے کرامات تھے سُہ گوٚو اَسہِ اوترے ٹوٗرِسٹ میپس پٮ۪ٹھ حظ آئی ایم تھینکفل ٹو LG گورمنٹ اینڈ پریویس گورمنٹ یِمو دۄشوٕنی یتھ منٛز اَسہِ مدد کوٚر حظ باقٕے لُکن چھِ أسۍ شکر گزار کہ یتھ دۄہس پٮ۪ٹھ أسۍ چھِ کُنہِ جایہِ اَسہِ کمی گٔمٕژ تتھ خٲطرٕ گژھِ اَسہِ معذرت کرٕنۍ کیازِ أسۍ سون حضرت سید نور شاہ ولی بغدادی چھِ یِمن چھِ مہمان نوٲزی پسند أسۍ چھِ یُس یِمن مِشن چھُ سُے مِشن چھِ أسۍ برونٛٹھ کُن پکناوان नाजरीन, आज के इस हमारे में आपने देखा कि हम वर्ल्टिंगो कंड इलाके में गए और यहाँ पे जो आज हजरत नूर शाह वली बगदादी रहमतुल्लाह अलैह उनका जो है उर्स मुबारक बनाया जा रहा है और उनकी ज़िंदगी के बारे में भी हमने आपसे बात की। तो नाजरीन, उम्मीद है आपको आज का हमारा ये शुमारा पसंद आ गया होगा। अपने मेज़बान शाहिद हबीब के साथ कैमरा पर्सन साकिब फारूक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।